नहीं, ये नामुमकिन है। अम्र, मगर तुमने नहीं कहा था कि वो सुलह नहीं करेगा। सुलह नहीं करनी चाहिए थी। मैंने हर रुख से दिक्कत के साथ जांच लिया था, इम्कान नहीं था कि सुलह करे। फिर कैसे इस सुलहनामे पर दस्तखत कर दिया? नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम। अब तुम क्या समझते हो? मैं कुछ नहीं कह सकता। कुछ आराम कर लो, अच्छी तरह सोचो। ऐसी कोई मुश्किल नहीं जो तुम हल न कर सको। क्यों हसन इब्ने अली ने जल्दी से मान लिया? दोबारा गौर करो, शायद तुम्हारा जवाब इसी खाल के टुकड़े में मिल जाए। शायद इन्हीं जुमलों में पोशीदा हो। गौर से देखो, अल्फाज के पीछे कुछ मौजूद हो जो हमारी निगाहें न देख पा रही हो। जो कुछ इस खाल पे लिखा है वो चंद शराइत हैं जिसकी कोई अर्जिश नहीं, और हसन इब्ने अली अच्छी तरह जानते हैं कि तुम इनमें से किसी एक पर भी अमल नहीं करोगे। इसके अलावा हुक्म जारी करने में तुम क्या जमानत दोगे जो उसने लिखा है? लिखा है, तुम्हें मुसलमानों के खून की हिफाजत में पैगंबर इस्लाम की सुन्नत और किताब खुदा पर अमल करना होगा। क्या तुम अमल करोगे? क्या हसन को नहीं मालूम कि तुम अमल नहीं करोगे? अगर अमल ना किया तो क्या होगा? कुछ नहीं। लिखा है कि अली को गालियां ना दो। अगर दिया तो क्या होगा? लिखा है कि अपने बाद खिलाफत के वास्ते किसी को मुअय्यन नहीं करोगे। क्या हसन को नहीं मालूम कि तुम खिलाफत नहीं छोड़ोगे और खिलाफत को बनु उमय्या की मीरास बना लोगे? मालूम है, मालूम है, उन्हें अच्छी तरह मालूम है। यानी क्या? आखिर इसका जवाब तो होना चाहिए। नहीं मालूम, नहीं मालूम, मुझे कुछ नहीं मालूम। अब मुझे जाने दो। शायद ये खुद अहदनामा ही हमारा जवाब हो। देखो, क्या तुम वाकई इस अहदनामे पर अमल करोगे? कोई पूछने की बात है? मालूम है कि अमल नहीं करूंगा। हसन इब्ने अली को भी मालूम है। वो तुम्हें मजबूर करते हैं कि तमाम मुसलमानों की हर जगह हिफाजत करोगे और उनका एहतराम करोगे, मगर उन्हें मालूम है कि तुम मुसलमानों को महफूज नहीं रख सकते। इस तरह सभी लोग तुम्हें अच्छी तरह जान लेंगे। जान ले तो फिर तुम जैसा अहश मुसलमानों पर किस तरह खिलाफत करेगा? ठीक है, मैं हित को तोड़ के हुक्मरानी करूंगा, क्या हो जाएगा। अम्र आस अपनी शैतानी जहानत से समझ चुका था कि खतरा इससे भी ज्यादा है जो उसने रचाया है। वो ये जान चुका था कि हसन इब्ने अली ने उसे और अबू सुफियान के बेटे को जिल्लत की जंजीरों में इस तरह जकड़ दिया है कि ये शिकस्त अनकरीब खानदान बनी उमैया की चूलें हिला के रख देगी। यही दर्द अलम और गुस्सा लिए हुए मिस्र चला गया और इस मुश्किल मुअम्मे के हल से आजिज वहीं हलाक हो गया। अमीर, कैस इब्न साद ने हमला कर दिया है। उसके साथ कितने लोग हैं? कोई नहीं, अकेला है, चिल्लाता हुआ आगे बढ़ रहा है। उससे मारना नहीं, हुक्म दो कि उस पे कोई तलवार न चलाए। लो, उसे बताना वो हसन इब्न अली की दस्तखत पहचानता है। कैस, ठहरो। हसन इब्न अली मुआविया इब्न अबी सुफियान के साथ सुलह करना चाहते हैं। हमें इजाजत नहीं कि तुम्हारा सर तन से जुदा कर दें। तुम झूठ बोल रहे हो। तुम हसन इब्न अली के दस्तखत पहचानते हो? अच्छी तरह पहचानता हूं। तो लो, इसे देखो।
صلح کے بعد امام علیہ السلام کوفے سے مدینہ ہجرت کر گئے اور اپنے جد پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضے کے جوار میں دین حنیف کی ترویج و تبلیغ میں مصروف ہو گئے۔ آن حضرت کے وجود ذیجود سے فیضیاب ہونے کے لیے اسلامی ممالک سے آپ کے مشتاق اپنی علمی اور روحانی پیاس بجھانے مدینہ میں آپ کے درس میں شرکت کرنے کے لیے جوق در جوق آنے لگے، اور ایام حج میں تو ان لوگوں کا تانتا بن جاتا تھا۔ یہ ایک سنہری موقع تھا کہ جس میں وہ کلام الہی، حکمت محمدی اور عدالت علوی کو بیان کریں۔ اس طرح دین خدا کے استحکام کی راہ ہموار کریں اور دشمنان دین اور عہد شکنوں کے مکر و ہیلوں اور سازشوں کو بے نقاب کریں۔ دوسری طرف پسر ابو سفیان نے طے شدہ معاہدے کے تحت مروان ابن حکم کو مدینے کا حاکم بنا دیا، کوفہ کو مغیرہ کے حوالے کیا اور حکومت شام کے امور ضحاک ابن قیس کو سونپ کر خود تمام سیاسی امور سے آسودہ خاطر ہو کر حج کے بہانے عرب کے مشائخ اور بزرگوں سے گفتگو کرنے مکے کی طرف روانہ ہو گیا تاکہ اپنی حکومت کی بنیادوں کو مستحکم کر سکے۔ اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے باپ کی عدم موجودگی میں معاویہ کی ظاہری دینداری کے برخلاف یزید نے فسق و فجور کی محفلیں جمانا شروع کر دیں اور بنی امیہ کی قلعی کھول کر رکھ دی۔ تم لوگ یہی انتظار کرو، دیکھوں تو ادھر کیا ہو رہا ہے۔ جس دن آپ شہر سے نکلے اسی دن امیر زادے نے حکم دے دیا کہ مجھے زندان میں ڈال دیا جائے۔ کیوں؟ میں نے ان سے درخواست کی تھی کہ ایسے کام نہ کریں جس سے لوگ امیر المومنین کے خلاف ہو جائیں، لیکن انہوں نے مجھے زندان میں ڈال دیا اور میرے منہ پہ کوڑے مارے۔ کیوں؟ کیا کر رہا تھا؟ معذرت چاہتا ہوں، آپ خود ان سے پوچھ لیں۔ میں تم سے پوچھ رہا ہوں۔ مجھ پہ رحم کیجیے امیر زادہ بڑا سنگ دل ہے، اس نے کہا ہے اگر میں نے زبان کھولی تو میرا سر تن سے جدا کر دے گا۔ لگاتار 10 دن زندان میں نے کوڑے کھائے ہیں۔ اور اگر ام یزید نہ ہوتی تو میں اب تک ہلاک ہو چکا ہوتا۔ صاف صاف بتا دیوانے، ورنہ میں خود ہی تجھے ہلاک کر دوں گا۔ امیر زادے نے اس نصرانی لڑکی کو بادشاہی خاندان کا لباس پہنایا اور پھر خدم و حشم کے ہمراہ محل سے باہر نکلے اور عوام کے درمیان آ گئے۔ کون سی نصرانی لڑکی؟ وہی نصرانی لڑکی جس کو امیر نے محل سے باہر نکالنے کا حکم دیا تھا۔ ہاں، پھر؟ شہر کے چند لوگوں نے اعتراض کیا۔ امیر زادے نے ان سب کو باندھنے کا حکم دیا، گالیاں دی اور خود سے ان کو کوڑے لگائے، اس حالت میں کہ نشے سے لڑکھڑا رہے تھے اور ان کے منہ سے شراب کی بو آ رہی تھی۔ کیا ہو رہا ہے؟ باہر لوگ جمع ہو گئے ہیں اور بہت شور مچا رہے ہیں۔ انہیں معلوم ہو گیا ہے کہ امیر لوٹ آئے ہیں۔ 3 دن بعد سپاہیوں کو بھیجا کہ ایک بڑے آدمی کی بیٹی کو اس کے گھر سے اٹھا کے محل میں لے آئیں۔ اس کے بھائیوں نے مخالفت کی، آپس میں جھگڑا ہو گیا اور پھر 2 آدمی مارے گئے۔ تو کہاں مر رہا تھا؟ میں زندان میں تھا امیر۔